बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आप फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हो। मेरा नाम है अब्दुर्रहमान। नाज़रीन, आज 21 नवंबर है। अगर कहीं पर जुल्म हो रहा हो और मुझे मौका मिले थूकने का, तो मैं खामोश रहने वालों के मुंह पर थूकूंगा, जालिमों के मुंह पर नहीं। ची गेवेरा जी फ्रीडम फाइटर थे। उनका ये कोट है जो मैंने आपके सामने रखा है। अब जी पीछे 2 दिन बाकी हैं। 24 नवंबर को फाइनल कॉल है, इमरान खान साहब ने दी हुई है। अलीमा खान साहिबा ने आज मीडिया टॉक करते हुए जो है वो भांडा फोड़ दिया, जो अली अमीन गंडापुर साहब को पैगाम देकर भेजा गया था, जिसके ऊपर जो हुकूमती ज़राए हैं वो ये कह रहे हैं कि जी अली अमीन गंडापुर की तो एक बड़े निचले लेवल के बंदे से बात हो रही है। तो अलीमा खान साहिबा ने क्या कहा है वो आपके सामने रखेंगे। मोहसिन नकवी साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। वकला बरादरी लाहौर हाई कोर्ट बार की तरफ से ऐलान किया गया है एहतजाजी तहरीक में शिरकत का। पीटीआई रहनुमाओं के साथ क्या सलूक किया जा रहा है जी। आलिया हमज़ा मलिक ने एक बड़ा इंटरेस्टिंग ट्वीट किया है जी। दरअसल पिछले 24 घंटे में एक वीडियो वायरल हुई जी, जिसको देखकर बड़ा दुख हुआ कि ये जो हमारे एयर फोर्स के जहाज़ हैं या मेरे जो हेलीकॉप्टर हैं, ये सिर्फ इस इशराफिया के इस्तेमाल के लिए रह गए हैं। वो वीडियो के हवाले से भी आपके सामने बात करेंगे। और कुरम एजेंसी में एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या, बड़ा दर्दनाक वाक़या कहा जाए तो कम नहीं होगा। सिक्योरिटी की जो सूरत हाल है जी पाकिस्तान में इंतहाई हद तक ख़राब हो चुकी है। और हमारे जो कुछ फ़ैसला लेने वाले लोग हैं वो किस उस पे लगे हुए हैं, वो लगे हुए हैं कि इमरान खान को कैसे काउंटर किया जाए, इमरान खान को कैसे रोकना है, और इसके अलावा उनका और कोई काम नहीं है। तो इस हवाले से कुछ डिटेल्स आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहेंगी। जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले जी इमरान खान साहब के हवाले से अलीमा खान ने आज मीडिया टॉक की है। उन्होंने कहा कि 24 नवंबर का एहतजाज 10 दिन मुलतवी करने का पैगाम जो है इमरान खान को भिजवाया गया। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, मुलतवी कर देता हूँ, लेकिन इसके बदले सबसे पहले आपको नाहक कैदियों को रिहा करना पड़ेगा। आप उनको रिहा कर दें, मैं 10 दिन के लिए मुलतवी कर दूँगा। डील वर्सेस डील चलेगी ना, एक बात आप माने एक मैं मान लेता हूँ। तो उन्होंने कैदियों को तो क्या रिहा करना था, इमरान खान के ऊपर रात 10 बजे जो है एक और मुकदमा दर्ज कर दिया गया, जो कि 3 महीने पहले, क्या 4 महीने पहले जो है, बल्कि 4 महीने पहले नहीं, बड़ा एक पुराना एहतजाज हुआ था जब इमरान खान साहब जेल में नहीं थे अभी। तो तब का जो है एक मुकदमा जो है वो थाना न्यू टाउन में रात को दर्ज कर दिया गया है। तो ये जी मुज़ाकरात जो हैं वो रियासत करना चाहती है। बात ये है कि इमरान खान के मुतालबात, जो 3 मुतालबे हैं ना जी, वो बड़े सख्त हैं और बिल्कुल जायज़ भी हैं। एक तो मैंडेट वापस किया जाए, जो कि पाकिस्तान नहीं पूरी दुनिया कह चुकी है कि जी बहुत बड़ा डाका जो है मारा गया है। और जितने भी सीनियर सहाफ़ी हैं जो कि पीटीआई के नाक़दीन भी हैं, वो भी इस बात का जो है वो कर चुके हैं ज़िक्र कि जी ये बिल्कुल ठीक है, इमरान खान की बात के इलेक्शन में धांधली नहीं, धांधला किया गया है। तो वो बिल्कुल जायज़ बात है और इस बात का ज़िक्र तो हमारी सुप्रीम कोर्ट में हो चुका है। जो जजेस, जो कि आइन और कानून के ऊपर चलने वाले कुछ ही जजेस बाकी रह चुके हैं जी, तो उन्होंने भी ये कहा है कि जी जो इलेक्शन में हुआ है सबको पता है। और फिर जो जस्टिस अतर मिनिल्ला साहब हैं, उन्होंने काज़ी फाइज़ साहब के दौर में ये बारहा उनको कहा कि जी आप 8 फरवरी के इलेक्शन की जो पिटीशन है, उसको क्यों नहीं लगाते हैं? मुल्क में इतनी बड़ी तबाही मच चुकी है और आप जो है उस पिटीशन को लगा ही नहीं रहे हैं। लेकिन काज़ी साहब ने तो गटर में जाना था, ज़लील होना था और रहती दुनिया तक जो है उन्होंने अपने नाम के ऊपर एक तोहमत लगानी थी, तो वो कैसे टल सकते थे जी? और अब वो जहाँ भी दुनिया में हैं, वो जहाँ भी जाते हैं, उनको जो है वो लानतें मौसूल हो रही हैं, उनको गालियाँ बकी जा रही हैं। तो ये उनका मुकद्दर है। जैसे मियाँ नवाज़ शरीफ साहब का मुकद्दर बन चुका है चोर-चोर का नारा है कि देखो, देखो कौन आया, चोर आया, चोर आया, मरियम के पापा चोर हैं। तो ये उनको भी सुनना पड़ेगा। जब तक जो है वो इस दुनिया में हैं, तो ये उनको इस नारे का सामना करना पड़ेगा। ये हकीकत है, इससे मुँह नहीं फेरा जा सकेगा। तो अब बात ये है कि जी इमरान खान के मैंडेट कैसे वापस होगा? फिर आईनी तरमीम जो 26वीं आईनी तरमीम की है, वो कैसे वापस होगी? और फिर नाहक कैदियों का चलें ये मुतालबा जो है शायद तस्लीम कर लिया जाए, लेकिन ये 2 मुतालबे तो किसी सूरत जो है वो तस्लीम नहीं होंगे। मैंडेट वापस हो गया, 26वीं आईनी तरमीम ख़त्म हो गई, इमरान खान बाहर आ जाएँगे, तो फिर तो ये निज़ाम जो है इसकी मौत है जी। और निज़ाम ने इतनी तबाही जो मुल्क की फेरी है, ये ख़ुद को बचाने के लिए तो फेरी है, तो ये नहीं हो सकता, ये मुतालबा तस्लीम नहीं होंगे। और आज अभी थोड़ी देर पहले जो है मैं हारून रशीद साहब को सुन रहा था, उन्होंने बड़ी एक अहम बात की। उन्होंने कहा कि ये अगर मुज़ाकरात की तरफ नहीं जाएँगे तो फिर तसादुम की तरफ जाएँगे और फिर तसादुम पक्का है जी। अल्लाह ना करे ऐसा वक़्त आए, लेकिन जो कुछ फ़ैसला लेने वाले लोग हैं, उन्होंने शायद ये फ़ैसला कर लिया हुआ है कि हम इमरान खान को नहीं आने देंगे। वैसे पाकिस्तान जो है वो इस टाइम 142 ममालिक में कानून व अमन व अमान के हवाले से तीसरा
بدترین ملک جو ہے وہ بن چکا ہے۔ یہ کچھ دن پہلے بھی رپورٹ آئی تھی تو میں نے آپ کے سامنے رکھی تھی، اور اب بھی جو پاکستان کی صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ اور پھر کہا جاتا ہے کہ جی انویسٹمنٹ آئے گی اور بلے بلے ہو جائے گی، تو کیا خاک انویسٹمنٹ آئے گی جی۔ پی ٹی آئی کے ایم این اے ہیں جی NA 153 میں ڈاکٹر ریاض حسین لانگ صاحب، ان کے گھر پر کل رات جی پولیس نے چھاپا مارا ان کو گرفتار کرنے کے لیے۔ وہ نہیں تھے گھر پر، تو ان کے جو گھر والے تھے، ان کی جو بیٹیاں تھیں، ان کی جو اہلیہ تھی، ان کے اوپر تشدد کیا گیا اور ان کی ایک بیٹی کی 3 انگلیاں توڑ دی گئی۔ یہ جی پولیس اس طرح اندھا دھند کارروائیاں کر رہی ہے، اور یہ کس کے حکم پر کر رہی ہے؟ مریم نواز شریف صاحبہ کے حکم کے اوپر کر رہی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ بار نے اعلان کیا کہ جی ہم عمران خان کی جو کال ہے اس میں لازمی نکلیں گے۔ پاکستان کی ہر بار سے وکلا کی بڑی تعداد جو ہے وہ اس احتجاجی کال میں شرکت کرے گی۔ ویسے میرا مشورہ ہے وکلا برادری کو، وہ اس کال میں بے شک نہ نکلیں، وہ اپنا جو ادارہ ہے اس کی بقا کے لیے جو ہے نکل آئیں تو ان کی بڑی جیت ہوگی۔ اس کال میں تو انہوں نے کیا کرنے کے لیے نکلنا ہے، اور پاکستانیوں کے لیے انہوں نے کیا نکلنا ہے؟ وہ اپنی بقا کی جو جنگ ہے، اور جو ان کا کام ہے، جو آئین کی حفاظت کا ذمہ وہ لوگ لیتے ہیں اور حلف اٹھاتے ہیں کہ جی ہم آئین اور قانون کے مطابق چلیں گے، تو وہ صرف اپنے ادارے کی بقا کے لیے جو ہے نکلیں، یہی بہت ہوگا۔ یہ اس طرح کی گیدڑ پھپکیاں جی لاہور ہائی کورٹ بار اور پوری وکلا بار نکلے گی، وہ کہاں گئی؟ وہ جو وکلا تحریک چلنی تھی وہ کہاں چلے گیا سب کچھ؟ تو وکلا برادری سے بڑی برادرانہ اپیل ہے کہ وہ اپنی بقا کے لیے نکلیں، تو یہی کافی ہوگا۔ پاکستانی عوام کے لیے اب نہ ہی نکلیں تو بہتر ہے۔ عالیہ حمزہ ملک نے جی ایک ٹویٹ کیا، یہ جو ویڈیو چل رہی ہے نا جی، یہ پاکستان کے جو فوجی جوان ہیں، جو کہ ایک واقعہ بنو میں ہوئے جہاں 12 سیکیورٹی فورسز کے جو ہمارے جوان ہیں ان کو شہید کر دیا گیا، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جی 6 خوارجی جو ہیں ان کو بھی جہنم حاصل کیا گیا ہے۔ تو ان کی جو لاشیں تھیں جی، ان کو جو ہے وہ خچروں کے اوپر ڈال کر جو ہے وہ لے جایا جا رہا تھا۔ جو ویڈیو وائرل ہوئی تو اس کے اوپر جو ہے پھر عالیہ حمزہ ملک جو ہے انہوں نے کہا کہ ایئر فورس کے جہاز کسی کی سرجری کے لیے جنیوا تو جا سکتے ہیں، ہمارے ہیلی کاپٹر جو ہے کسی کے سری پائے اور نہاریاں تو لا سکتے ہیں، یہ نواز شریف صاحب کے لیے لائے گئے تھے، لیکن جو ہمارے 12 شہیدوں کی لاشوں کو خچروں پر رکھ کر ان کی بے حرمتی کی گئی ہے، یہ قابل مذمت ہے اور اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اس کے ساتھ میں بھی کچھ تھوڑا سا ایڈ کر دیتا ہوں کہ 9 مئی شہیدوں کے مجسمے اور یادگاروں پر جو حملہ کیا گیا تھا وہ تاریخ کا سیاہ ترین دن کہا گیا تھا، لیکن جو ابھی شہید ہوئے 12 شہید، ان کو جو ہے خچروں کے اوپر لاد کر لایا جا رہا ہے، تو یہ بھی کم تو نہیں ہے جی۔ یادگار جو ہے یا مجسمہ جو ہے اس کو توڑنا تو سیاہ دن ہو جاتا ہے، لیکن جو شہید ہوا ہے اس کو خچر کے اوپر ڈال کر لانا، یہ کیا بے حرمتی نہیں ہے؟ تو پاکستان ہے جی، یہ اس میں اسی طرح کے اصول ہیں اور اسی طرح کے جو ہے قانون ہیں، اسی لیے آج ہم تباہ ہو چکے ہیں جی، اور 1 ارب ڈالر کے لیے جو ہے ایک اٹامک کنٹری جو ہے وہ پوری دنیا کے تلوے چاٹتا پھر رہا ہے، اور پھر کہا جاتا ہے یہ ہے کہ جی ہم بس اب ترقی کرنے ہی لگے ہیں جی، اب ہم جو ہے وہ ڈیفالٹ سے بچ گئے ہیں جی، اب بس سنہری دور جو ہے وہ شروع ہونے والا ہے۔ کوئی سنہری دور نہیں آنے والا جی، صرف ٹوپی ڈرامہ ہے، بیوقوف بنایا جا رہا ہے پاکستان کی عوام کو۔ اس کے ساتھ ساتھ جی آج کرم ایجنسی میں مسافر گاڑیوں پر فائرنگ ہوئی ہے، جس سے 6 خواتین اور 38 افراد جی جاں بحق ہو گئے ہیں۔ یہ پاکستان میں سیکیورٹی کی تازہ ترین صورتحال ہے۔ کل جو ہے وہ بنو میں واقعہ ہوا ہے، اور آج کرم ایجنسی میں یہ واقعہ ہوا ہے کہ اسٹریٹ فائر جو ہے وہ مسافر گاڑیوں کے اوپر کیے گئے ہیں، اور 40 سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ شہید ہو چکے ہیں، اور ہمارے جو ادارے ہیں، جو ہمارے جوان ہیں، ان کو اسلام آباد بلا لیا گیا ہے کہ جی آپ نے عمران خان اور جو پاکستان کی عوام احتجاج کے لیے آ رہی ہے، اپنے حقوق کے لیے آ رہی ہے، ان کا آپ نے راستہ روکنا ہے۔ جن کے پاس کوئی جو ہے نہ ویپن ہے نہ کچھ ہے، وہ اپنا آئینی حق استعمال کرنے کے لیے آ رہے ہیں، تو ان کے آپ نے راستے میں روڑے اٹکانے ہیں، ان کے اوپر آپ نے شیلنگ کرنی ہے، ان کو آپ نے ربڑ بلٹس جو ہے فائر کرنی ہے، ان کو آپ نے روکنا ہے جو کہ مسلح نہیں ہے۔ اب لاسٹ میں جی ایک اور بڑی اہم خبر ہے کہ ریئر ایڈمرل سید معظم الیاس صاحب جو کہ ریٹائر ہو چکے ہیں، ان کو جی پورٹ قاسم اتھارٹی کا چیئرمین مقرر کر دیا گیا ہے 3 سال کے لیے، اور ان کا جو پے اسکیل ہے وہ 1 ہوگا، یعنی کہ سب سے جو ہے فرسٹ اسکیل کہا جاتا ہے، سب سے اعلیٰ اسکیل جو ہے پے 1 اسکیل ہوتا ہے، تو ان کو جی 3 سال کے لیے چیئرمین جو ہے وہ قاسم پورٹ اتھارٹی کا تعینات کر دیا گیا ہے۔ کوئی ادارہ بچے گا نہیں، انشاءاللہ جو ہے ہمارے سابق جو آفیسر حضرات ہیں وہی تمام اداروں کے اوپر جو ہیں وہ لگا دیے جائیں گے۔ اس طرح پاکستان دن دگنی اور رات چگنی ترقی کرے گا۔ ابھی تک کے لیے اتنے، اپنا چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔